إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا حاضرین و علماء کرامو د دې مدرسې طلباو سپینګیرو مشرانو نوجوانانو معاشرتی نظام استحکام د ملک من و محبت دا سب اصول سره راځي اور قرآن پاک کی اور حدیث و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تعالیٰ منتعاغ اصول بیان کری دی نن دنیا عالم عالمی دنیا اور خاص کر د مسلمانان و معاشرہ اسلامی ملکنا زمنگا استاس و دامل پا انتشارے کے پا فسادنوں کے پا ڈوئر و مصیبتوں کے مبتلا دے زی پا زی زنگ جگڑی دی فسادون دی قتالون دی عذابون دی الہی عذاب یو طرف تکا کافرانو دا طرفنا مسائل بل طرف تکا مسلمانان پخپل مینز کی چی پکم و غوغا کی مبتلا دیا بلڑخ تکا اقتصادی نظام چو گورے ورز پا ورز پا زوال باندے روان دے معاشیت تباہ سر مخامخ دے سیاسی قائدین پخپلوں کے مشت و گریوان دی دا ملک خارجی پالیسے چو گورے آپ بالکل صفر سر صفر کے روان دی دلدگے مذہبی طائفے جو گورے آئی پخپلوں کی مشتو گریوان دی آراؤ باندے دا فقہی پا نظریاتو باندے اور دارنگی پخپل قصوں میں سو باندے مذہبی طائفے پخپلوں کی لگیا دی فتوہ بازے پائی کی رائج دی انتشار بین المسلمین مسلمانانو پمن کی دے انتشار پیدا کولو آگا جل دا مذہبی طائفی دی لگیا دی دا علماء پجامہ کے عام عوام مسلمانان غریبانان دا دین نا خبر چو گورے دائی خپلی قیسے روانی دی زمائی عزت مندرنو ٹول پویا خلقی الحمدللہ علماء کثیر تعداد سرم دی طلباء بمی تعلیم افتہ خلق بمی زما پا دے خبرو باندے با انشاءاللہ پوئی گیم دا ٹول نظام دا سروان دے دا صرف زا دا ملک پاکستان خبری بیانوں ما نورو ملکونو تا جلال شیال دا دائی اخبری قصے میسے دی اور خصوصاً امت مسلمہ دا دے حل وسی دا دے حل کتاب و سنت بیان کرے دے ماول کی تاسو توویلے
जमंगा उस्सासो इलाज किताब और सुन्नत दे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पखपल दौर के पखपल जन के बयान दे खबर करे दे वे फरमाई इन्नहु मय्यश मिनकुम फसरा इख्तिलाफन कसीरा और सहाबा किरामो पतासो की जिसो ज्वंदी पातिशी पतासो की जिद चा उमर ज्याद शी पखपल जन के बड़े इख्तिलाफात हुई नहीं सहाबा किरामो तवई मंगाव तासो तवई मुसलमानानो तवई ज़कद पैगंबर पाक आवाज हो आलमी आवाज हो और ज़ कुरान आवाज हो फसयरा इख्तिलाफन कसीरा डेर इख्तिलाफात बतासो भी नहीं ब्याओ फरमाइल मखफके गई हफके गई माँ ददे टोलो इख्तिलाफात हल किताबों सुन्नत दे तरक तो फीकुम अमरन लन तदिल्लु मा इन तमस्सक्तुम बिहिमा तासो की मैं द्वसी जुन प्रे खोदी दी तरसो छि तासो मंगुली खहिकड़ी पागी बांधे तासो भाई चरी गुमराह नशे याद अल्लाह किताब दे बल्द मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमान देखे वो उसूल जिक्र के जिक्र तमाम उसूल बरी की जिक्र दी ज़या मुख्तसर अल्फाजों के तासो तवम ददे ठोलो मसाइल हल कुरान बयान करे दे यो असल दा बयान करे अल्लाह फरमाई अल्लज़ीना आमनू वलम यल्बिसू ईमानहुम बिज़ुल्मिन उलाइका लहुमुल अम्नु वहुम मुहतदून ओ खल्को तासो जी आमन वाले तासो जी पे इक्तिसाद की तरक्की वाले तासो जी दे मलकना दा टोल फसादुन खत्म वल वाले दा यादो साथे सासो इलाज दादे चिते ईमान सर बजुलम नयोजे के दामन इलाज दादे तासो को सही नजरिए बांधे रवाने दल वाले तासो को अल्लाह ताला पर दरबार के पसालो जवाब के मन रब्बो का वमा दीनों का वमन नबियों का ददे पर जवाबों की कामयाबी हासिल अवल वाले पपुली सिरात बांधे आवड़े दल वाड़े दाल्ला मकाम खबरी कवल वाड़े जन्नत तक वाड़े दा यादो साथे चित्तासो बद ईमान सर जुल्म नयोजे कवे उलाइका हुमुल अम्नु वहुम मुहतदून कुरान वही दुनिया के बा ता अमन मिलवी और दानंगी तब कामयाबी दाखिरत पर मराहिलों के बा कामयाब रवा ईमान सर व जुल्म नयोजे राशे बदी के बलेगा तशरीफ मंग चावल रालू यो मौली से बयान कवलो आजीमा मौजूई बयान होला माता सुतमक की जमंग दीन साफ दे जमंग दीन वाज़ेह दे च पहाड़ा मौजू बांधे पहाड़ा पहलू बांधे दल्ला पफल करम सरा बास शोरों के तकरीर शोरों के मुहाजरा शोरों की यौ नतीजा आवाम लवर के तेरे इज्तिमा मकसदम दाई ये सड़े सयाद की जिंदगी मौज़ूए दावा बाज़े खलक दाशिश्ता जमंगा उस्तासो पदे मल्की चाहे निदाय कुरान बनुम बांधे कुरान दावाज बनुम बांधे यौ डले जोड़ी गड़ी दी कुरान काफी और शाफी गणी कुरान नमा सेवा अहादीस द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनलो ताई तैयार अकूब के हुई पलकलिया नागा अल्हम्दुलिल्लाह इशारात उकड़ल चबैदा हादीसों न बगैर कुरान पाक बांधे पोयदल और कुरान पाक पा अमल के रावस्तल दा मुमकिन नहीं कदी मुमकिन नहीं मुमकिन भला हमसे नहीं बल्कि दा हादीसों तो रसूलुल्लाह सल्लम न बगैर दे कुरान मनलो तम सोक तैयार नहीं जका कुरान च मुंग साबित करे चे दाद अल्लाह किताब दे नो दाद रसूलुल्लाह सल्लम अहादीसो साबित करे रे नो चा अहादीस दे रसूलुल्लाह सल्लम दिन न उबासी नो कुरान खुद ब खुद बहरहाल जसर पाए ओ नुक्ता जिक्र को दमाद दे आयत मकसद हमदा
صحابه کرام عرب خلقو کنو عربیت باندې پویا خلقو مضبوط خلقو په هر لحاظ سره لیکن صحابه کرام رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وایي چې یا رسول الله منگ بدے آیت کریمہ باندے نہ پوئیگو اللہ فرمائی الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانهم بظلم نو اینا لم یظلم پمون کے تاسی سوک بئی چاہ ظلم نہ کئی پمون کے بدائی سوکی جو ظلم نہ کئی اللہ وی امن علی در کوما استحکام علی در کوما معاشرہ کی دی من و محبت علی پیدا کوم چھے ایمان سر ظلم یوزے نکی صحابہ کرامو تا دا مسئلہ پیخش والا اغید اخپل مسئلے حل دا پارا پیغمبر پاک تلال کران لانوڑ نکا منگا و تاسو تم یو مسئلہ در پیشی منگ بم در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیثو تزوکو بندزو وے فرمائے چاہیون لم یظلم ہر سڑے ظالم دے فی نفسی خام خواہ ظلم دار چانے کی کمیز جاتے کی دا ہوتا بھئیلا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جواب گئی چو صحابہ کرامو دا حق ظلم ندے مراد چکم ستاسو ذہنونو کی پروت دے دا خاص ظلم دے پا ظلم کی انوائی دا دا ظلم اعلیٰ مرتبہ ظلم دے چاہی تا شرک وی سوئی آیا تاسو دا لقمان قول وی ندے اور دلے وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ اور زویا دا اللہ سر شریک مجوڑا زکا شرک دا پٹولو گناہونو کلوے گناہ دلوی ظلم دا ظلم دے ایمان سر چتا ظلم نہیں یو زیکنی ایمان سر جی شرک نہیں یو زیکنی امن بالا اللہ تعالی در گئی ننصور مسلمانان دا امن پتما باندی دی دا مینیو دا محبت پتما باندی دی زما عزت مندونو کا امن را وستل غوارے جنگ جگڑی ختم والغوارے مینو محبت را وستل غوارے ملکی نظام خکول غوارے دا یادو ساتے چھ دا ملک نبا دا شرک اڈی ختم علبہ دا امن را جی دا اللہ تا دا جاوی دی کہ دیر اجتماعات ہوشی دیر کانفرنسو نوشی دیر دا الیکشن پا نمباندی اٹھو نوشی امن او پا دی جرگو مرگو نرازی امن قرآن وی اولائکا ہم الامنو دا شرک دا آڑے ختم کے دا پیرانو پا شکل باندے دا مفتیانو پا شکل باندے دا عالمی دین پا شکل باندے ولی زمنگا استاسو پا دی علاقوں کی تاویزگران خلق دا ساخ گزار خلق دا دم درہیب پنم باندے امن خراب ان کے خلق دا بابا گانو پشکل سرا منجورانو پشکل سرا دا ساخت و دا تاویز پشکل سرا زیب زی دربارو نے جوڑ دی کن دی جوڑ دی کن دی سپتشتا درتا نو اللہ و امن ہو بدے نرازی امن دارے چی شرکیہ دی ختمے گا مختلف نمونو بانے باباگان خلق جوڑ کری دی اگر مکی شیخ سے ہوئی شل غزے باباو چل غزے باباو مل غزے باباو سرطور باباو او استاسو علاقہ کی رشتہ دا پیر بابا دا مندانی زموار دے دا ٹوکی زموار دے دا تبی زموار دے دا شرکی اڑی چی ختم نہیں زمان عزت مندورنو آمن نرازی امن دا کتاب و سنت پا نظریاتو باندے رازی پا توحید خالص باندے رازی پا اتباع سنت باندے رازی پا مسلک اہل حدیث باندے رازی پا دی قصوں میسو باندے آمن نرازی چکل استا پا عقیدہ کی گنوی عقیدہ دی صفا نہیں منحج دی صفا نہیں نظام دے کہ کتاب و سنت مطابق نہیں امنون منمون پتا مانا شریع اول با عقیدہ صفا کے اول بس صفا کے عقیدہ با صفا کے زمانگم دغا دعوت دے زمان عزت مندرنو دا کتاب و سنت پاک دعوت دا اللہ پا فضل و کرم سرا دنیا کی امتاعت خوشحالی نصیب کی یا آخرت کی کو عاصم اللہ تعالیٰ تا نصیب کی زکر شیخ البانی رحمہ اللہ تعالی اگر کتاب رسالہ لکلے التوحید اولا
नो पाक किताब क्या लिखी द टोलो न बुनियादी चीज अगर तौहीद दे सिशेरे बुनियादी चीज अगर तौहीद दे सा अकीदा तौहीद मुताबिक नहीं सा मुंजुना अल्लाह न कबलई सा हज अल्लाह न कबलई उम्र दे अल्लाह न कबलई ज़कात दे अल्लाह न कबलई जहाद दे अल्लाह ताला न कबलई बुनियाद दी कचा दे बुनियाद दे दसरश्तना दे टोलो आमालो द कबूलियत दाई द पारा बुनियादी चीज मरकजी चीज आगा अकीदे तौहीद द टोलो अंबियाओ दगा दावत उड़म बने पैगाम हम दाओ आज़का वही यजिबुल इनायतो वल इह्तिमामो बित्तौहीद अव्वलन कमा हुआ मनहजुल अंबिया वल मुरसलीना दा अवलने बुनियाद दे ईमान द पारा मोमिन मुसलमान द पारा एहतमाम बाक़िदे तौहीद के दा मनहज द तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम और दा मनहज द तमाम रसूलानो कनो कुरान पाक के उम्दा वाक़ियात मक्की सूरतों के अल्लाह ताला बाबाई नूह न शुरू करे दा और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा मनहज खत्म करे द टोल उम्दा आवाज आओ या कौम उबुदुल्लाह मालकुम मिन इलाहिन गैरा या कौम उबुदुल्लाह ओ खल्को आवाज़ें द अल्लाह बंदगी हो गई और द अल्लाह न मा सिवा बल इलाह माबूद खालिक व मालिक व मुतसरिफ फिल उमूर निश्ता दाद तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम दावतो कनो नन उलमा उलम दगा पकार दी दखल को नजरियात टिक्की अकायद टिक्की खैर दे ब्याह दे दो द साख द मुनफजाइल ब्याह बयान आई द इशराक द मुनफजाइल ब्याह बना बयान आई तरावी शल्ली का तदी तदी किसे मिसे ब्याह गई खैर दे दा नजरियात फुरवाद मसाइल आमीन प जोरा वाया प मजवाया दा मसली ब्याह बयान आई ओ द अल्लाह बंदा स्ता अकीदा आस्ता अकीदा कमजोर दा स्ता अकीदा दा बुजेल और दा बुलहद नम बदतर दा चते पर नजर माती अकीदा साथे सप्या को बांधिया कायद साथे नमा ख्याल ले सलियो को नाल ताली रुगत बयान खामा सबर सबर खैर नरे सही नरे द्वाण नहीं सही तार में ता तो टूल जोर से करे जी न द्वाण कारण की हाँ अदन न की अल्लाह दे रहम सही शो नो बहरहाल जमा इज्जतमंद रुनो आरज जमा दाओ चे अकीदे तौहीद दा बुनियादी मरकजी असासी मसला द मोमिन मुसलमान द नकल चे मदारिसों के द मस्जिद पर हलकातों के मिंबर और मेहराब बांधे द उलमाए किरामों द तरफ ना द तौहीद मसला बयान अवल बनशी अवाम मुसलमानान बा जरूर भी जरूर तावीजुनो पसे रवानी द खैर और द बरकातो असमत द अब पसप्या को बांधी पचदलो चपलो बांधे भाई द गोई पखकर बांधे बा द नजर मात या कायद अवाम मुसलमानान जरूर साथी जका आलिम वर्द प मिंबर और मेहराब किसे मिसे बयान नहीं द तौहीद मसाइल वर्द न बयान और कसमों वंदे उलमा ब्याद तौहीद और सुन्नत मसाइल जोर वर गई न कलब पे दवा भी टाप लगी कलब पे की दा अंग्रेज दई जन टाप लगी और कलब पे यो टाप लगी ददे दा पार च खलक दा आवाज वो नरी न दामन दा पारा मरकजी असासी चीज इमाम अलबानी वही यजिबुल इनायतो वल इह्तिमामो बित्तौहीद अव्वलन कमा हुआ मनहजुल अंबिया वल मुरसलीना दाद तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम मनहज दे दाद तमाम रसूलान मनहज दे दा मनहज जमंग द सहाबा किरामो और दा मनहज द अल्लाह प फजलो करम सरा दाद अहलुल हदीस मनहज हमले चे द शिरक ना बिदअत ना
खुराफातों ना, रस्म व रिवाज ना, द मुफ्तियानो द आबाओ अजदादो द तकलीद ना, द टोलो ना खाली पाक मनहज दा अहलुल हदीस मनहज देख दा अल्लाह पे फजल करम सरा नो तासो अल्हम्दुलिल्लाह कोशिश दाओ गई छे द किताब और सुन्नत पर नजरियात हो दाई पर कवानीनो बाने जान पोया के लिखा ननन जे दा अमन मुंग नवीनु तपल्ला बावरो का चे द शिर्क अडेशता कनिष्ता दासे अड़ी दी पदे मलकी मरा पदे मलकी ना फारजे की चौगोरे दाग हिंदुस्तान ना शोरो का वल्लाहि लजीम आगा दरबारू नदी जमंग बदे पंजाब के आगा दरबारू नदी तप अल्लाह ताला बावरो का चित्तबवे च अल्लाह ताला बमंग बांधे दखानो बारान द कौमी लूत अलैहि सलाम बशान वलिन नाजिलई चलोई दरबारू नदी द शिर्क अड़ी दी तप अल्लाह बावरो का द दुनिया तमाम मसारिब तमाम इक्तिसाद दा चौधरियानो गोरे दा सियासी कायदीनो गोरे मलदारा खलक हो गए डले डले बवर रवानी खा डले आज अमंगो साज भयो किसा गोला दर्ज की पदे अफगानिस्तान की मजार की यो सखी बाबा बोनुम यो बाबा दे सखी बाबा हलत दे कम जगह हम दगल दबई ढेर मशहूर बाबा दे ढेर मशहूर मजार की वो उरुस जामलाओ का उरुस मुंगवावा के पैदाम न द ढेरों मुसलमानानों पर जुहूद सरा पर जिहाद सरा द मुसलमानानों पर तावन सरा इस्लामी गैरत पर बुनियाद बांधे अल्लाह ताला रूस सुपर पावर अल्लाह ताला नेस्तो नाबूद को दागस मकीने खत्म को नोबाज जाहिलानो अफगानानो किसे शुरू कर ले छेदा असल की द सखी बाबा करामत हो द रूसान हुई दा टेंगुने बेदासी नहीं वल दासा लगानो को अदल लगे जमुंग मल जो गोरे 65 के जा हमला शे हुआ नो दा अटक सरा जोगे हो बाबा दे असल की हुई रावते हो पर अटक पुल बांधी उलाड़ो वही और अगबद हिंदुस्तान द जाजुनो बमुनो हुई लो पलासुनो की वही दासी नहीं वल तो अगर क्रिकेट मैच चालू करे पलासुनो की वही दासी नहीं वल आजीब नजरियात दी अल्लाह ताला हेर दे दखल को ना न ब्याज अमरीकी हमलाओ का नालका सखी बाबा असो वो असल की सखी बाबा दा अफगानानो न लग खपा दे हुई नाशिक से बवे औलिया वले खफा कवई औलिया वले खफा कवई अजीबा कायदो नजरियात दी दी मुसलमानानो जमा इज्जतमंदुरनो तासु हुआए तालीम याफ्ता खलगिए एजुकेटेड खलगिए मुसलमानान खलगिए वल्लाहि लजीम के दासी शिरकियात दासी कुफरियात दासी नजरियात द मके मुअज्जमे द मुशरिकान उम्नो को वल्लाहि लजीम को दा कम नजरियात चिन्नंद दे मुसलमानानो दे और दा खबर है के बसो कोई गुस्ताखी औलिया दे सोग या उठा पा सोग बला टापा जीव खबर अलग मंगता तो वायु और मुसलमाना मोमिना अमन वारी तौहीद जका सुन्नत जका वली बड़ी खुराफातों की मुब्तलाई मंग बशिर्क त शिर्क वायु बेदात तब बेदात वायु रसम तब रसम वायु दल्ला बफल्लो करम सरा पद आलम की जी शिर्क पखम जामा बांध की मंग बागी त शिर्क वायु वायु को बनो वायु पदे जमंग खलक कोई नहीं सकदा से हुई अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला दे अरब उज़मकेला खास कर द सऊदी अरब दे उज़मकेला दा यो इम्तियाजी खुसूसियत वर्कड़े रे तासु बाजुनो ला उम्रोलो तलिए अल्हम्दुलिल्लाह दा अरब उज़मका वसी उज़मका दा लोए रकबे दा अवामी नफूसी कम दी रकबे डेरा ज्यादा दा खुसमा इज्जत मंदुरनो तासु ब दा अरब पर सरजमीन बांधे चरता यो दरबार लिदली हम दे चरता कारी से दौलत आजत लिदली दा अरब पर सरजमीन बांधे कता सुमात यो दरबार ओखो दो या यो पीर से मुखो दो यो तावीज़गर मुखो दो माजुरम कई दा यो इम्तियाजी खुसूसियत हासिल ले कदाई फौजी निजाम दे
इदारी निज़ाम दे, सियासी निज़ाम दे, कपाचात निज़ाम दे, टोलो की अल्हम्दुलिल्लाह द तौहीद दा नजरिया दा अकीदा पकिश्ता दा कमाल बद द गज़म की मनी करे जमंगा दा सादा गड़बी चल दलालशी अबाब सलाम बाने जो वर्जी जाना दी वालू पूरी मगी ख्वाही फौजम काबिल दे पुलिसम काबिल दी का कई वो शिरक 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 जमा इज्जत मंदो अल्लाह दुनियावी तरक्की मर गणे दा अमेरिका वंदे मल्क दता मल्क न कर्जे वाड़ी दाह मंगई लगे शेख बिलाल जिवेले बाद जज्बातियान रापासी हुई दा जमंग मुसलमानान हुक्मरानान दा अमेरिकी गुलामान दी कम से गुलामान अमेरिके वंदे मल्क दे कर्जे वाड़ी मलदारी अल्लाह वर करे वसत अल्लाह वर करे वली वर करे जमंगा उस्ताजों देश लका मुसलमानान पाकिस्तान न सिर्फ देश लका मुसलमानान द सऊदी अरब बज़मका बानी मजदूरी कई दा द फिलिपाइन चिकम इंजीनियरान दी द चेना तालीम याफ्ता खलक दी दा टोल द अरब बज़मका बानी दाई मजदूरी कई अल्लाह पाक यो तरक्की द तौहीद पर वजह बांध आई खल्को लवर करे रखा नो कमंग के तौहीद रागे जमंग बदी मल्क के तौहीद रागे अल्लाह ताला बरकात बनाजिले के बना नाजिले बरकात हो तौहीद पर वजह अल्लाह नाजिले ज़मके ने मरबाजी बरा नेम नाजिले सिर्फ तेले वर दबाना कड़ी स्टाप पर मल्क के हर सस्ता हो सिर्फ अकीदे तौहीद नजरिया कायम वलवाड़ी तो गोरद अल्लाह पर फضل करम सा रखा दा होटल तौहीद द बरकात दी हाँ बटो से वो रागले हो सन 74 की जमा ख्याल स्वयं की बटो से जिकला मशर शाह फैसल रागे पाकिस्तान तब दौरा बांध आगा वक़्त के जमंग दे मल्क दाए ठंबा हम जोड़े दो अगर आगे पर दौरा आगा दे मल्क तारीखी जमीनों बांधे होकर जोलो इस्लामाबाद की फैसल मस्जिद मगर जोड़ कर वक़्त के तुखफ़ा के वर नो पदे लाहौर के औली दरबार दे जमंग मुसलमानान वरता दाता गंज बख्श वही दानुम दाता हो अल्लाह दे दौनक कमकल मुसलमानान लोए दरबार दे के चाली दली आल तकी बोध ललो दरबार ले बोध ललो बटो से पर तवई दा जमंग दमल यौ रसीदले सड़े दे जमंग दमक सरबराहान होता समसाइल ची पीश दे दरबार तराजू अल्लाह हाजत पूरा गई नुमाता से जाग खलकुल अल्लाह दा इम्तियाजी खुसूसियत वर करे का बादशाह दिया कार से हाँ इतना से सादा सड़े दा दरबारू न मर बारू न सनशी कोले मंग सरद टोलो औलियाओ लोई वली मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मदीना के प्रोत दे मंग दखपल हाजत गुख्ते द पारा मदीनी द मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दरबार तनजू नुदा पर गिला जाना वस्ते अजीब साद पटो से पूरे खबरों से बोले आ बादशाहान दी अरब खलक दी अल्लाह पर तौहीद बांधी पोया कड़ी दी जमंग द मिंबर और मेहराब मुफ्ती से पर तौहीद बांधी पोया नहीं अकूब अकूब बयानों की वही शिरकियात बवई अब्दुर्रहमान बाबा सूफी शिरकी शीरुन बवई आशिकी से बे रवानी कड़ी औलान दे खलक बोई सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह दगा हाल दे जमंग द मुसलमानानो और ब्यावी फसादुन वलीदी कत्ल क़िताल वलीदी नौजवानान पाइसों की वली मुब्तला दी मुल्कुन पखारी जो पालसों की वली पम पर मख्तक तकदम नौदा हा तौहीद नहीं खबर कि और सड़े तौहीद नहीं खबर अब सियासी पालसे ने खबरी तौहीद अकीदा मजबूत वाले पर ईमान की जमा इज्जत मंदोरावली चा की चिदा मौजूद है नमंग द अहलुल हदीसों दगा पैगाम दे जमंग द किताबों सुन्नत द दायानो दगा ऐलान दे अल्हम्दुलिल्लाह चमंग ब किताबों सुन्नत नजरिया द हर मिंबर न बयानू पहर जे के ब बयानू खुद किताब और सुन्नत द दलाइल पढ़ना के बे बयानू न कजमादी खबरों की सगलती भी तासुमात हुआ है तौहीद खुदा से अकीदा दा छिपती अकीदा बांधे अल्लाह ताला नेकान और फुज्जार अबरार और फुज्जार तकसीम करी दी ददे अकीदे पर बुनियाद बांधे अल्लाह ताला पुलिस रात पुल वज़ा करे ने
او د دې عقیدې په بنیاد باندې حساب او کتاب بکیږي، اما الی الجنت و اما الی النار. بعض خلق به جنت ته ځي او بعض خلق به چرته ځي. دا د توحید په عقیده تا سره په دې حساب نه کوي چې تا تراوی شل کړي کاته دي کړي. تا سره به عقیدې په بنیاد باندې الله باس کوي چې ستا عقیده خالص وا کنه وا، ایمان سره د ظلم یو ځای کړی او که نه یو ځای کړی، په دې به تا سره حساب کتاب کوي. چټۍ به ولیکي، ساختونه به ولیکي، اوبو کې خوره، غاړې ته ځوړند کا، دا وکړه هغه وکړه. دا مسلمانان په دې بیمارو باندې مبتلا. ولې دغسې بیانونه نو غریبانان نه دي خبر، توحید نه دي خبر. نو موږ به هغې څه ته شرک هم وایو چې شرک وي، بدعت ته به بدعت وایو چې بدعت وي، رسم ته به رسم وایو چې رسم وي. هغه زمونږ علم کم خوا لاړو، دعوت کم خوا لاړو. که دا کیسې ته موږ وباسو توحید نظریه د کتاب او سنت عقیده چې ته وباسي، په تمام دنیا کې دا ښې خبرې کېږي. ښې خبرې هر څوک کوي. بنیادی چیز د عقیدې په بنیاد به ښې خبرې کوي. اوباما د امریکي صدرو پاره روزه کې با د مصر په یونیورسيټي ته بلاړو او د رمضان په لومړي تاریخ باندې په سوشل میډیا باندې به تمام امت مسلمه ته پیغامات د دین ورکول. د پیغمبر ورسره خې خبر ابو لهب ابو جهل هم کولې. من وایو د توحید او سنت په بنیاد باندې به خې خبرې کې اول مونږ تا تلوبای چې ستا عقیده د توحید او سنت باندې برابر ده او که برابر نه ده. چې د توحید او سنت باندې ستا عقیده برابر نه ته 100% کې خبرې کوه، ستا خبرو لر هیڅ اعتبار نشته، لکه ستا بنیاد نشته. دغه زمونږ نظریه ده، دغه زمونږ عقیده ده. منګه وایو چې څوک شرکیات کې دا مشرک دی. مشرک خو خیر تعین نه کو، خدا عمل د شرک دی. مونږ داسې ویلی شو چې دا عمل د څه دی؟ د شرک. نو ابو لهب د مشرک وي، ابو جهل د مشرک وي، او دا نور هغه ابی ابن خلف دی او دا ټول د مشرکانی. او د دې زمانه سیبان چې پیر بابا له په دربارونو باندې چکرې لګي، داغي منجورانی داغي درباری گئی او داغي د عظمت او داغي د وقار قائلی د مشرکان. عجیب خبره. سر کې به مشرکی ته ابو جهل ابو لهب چې مشرکی تم مشرکی ځان په قرآن سنت باندې پویا کا. زکه ز په اخره کې کیسه خراب ہے سره بولنی. زکه ز په اخره کې تاسو ته دا پیغام در کوما چې الحمدلله بلال صاحب جو فرمایل دا د علماء کار دی، دا د اهل الحدیث کار دی، د کتاب او سنت د دایانو کارم دا دی، عوامو کار دا دی چې دغه اجتماعات قائمي، علماء کرام راولي، کلی په کلی گشتونه کوي، راشي تبلیغو کی، علماء بیانات ووري. الحمدلله سنا سن نظریات بداغي جوړيږي، خو خپل طرف نه با فتوا بازی نه کوي، جنگ جګړې به نه کوي، صرف اوریدل کوي چې په خبره باندې ځان پویا کوي. نو یو شاعر یو عجیبه ګیلم کړی دا، فریاد کړی دی امت مسلمانه، هغې نه ګیله کړی دا، شکوه کړی دا چې عجیبه خبره دا. آغا فرمائے دی کرے گر بت کو سجدہ تو کافر، ستاروں میں مانے کرشمہ تو کافر. عجیبہ خبر دوئی بت دی سجدہ کئی، دستور و دازمت قائل بئی، آغا دی مشرک بھی، لیکن دیو پیر سے پخپو کی چے سجدہ لگئی، پیر بابا مزار تا سجدہ لگئی، او اجویری شریف تا سجدہ لگئی، او نور شل غزو ملغزو تا سجدے لگئی. آغا دی کافر و مشرک نہیں دا بھی انصافی دا کنا دا کنا دا. آوئی کرے گربت کو سجدہ تو کافر، ستاروں میں مانے کرشمہ تو کافر، مگر مومنوں پر کشادہ ہے راہ، عبادت کری شوق سے جس کی جو چاہے، مومن سڑی لدیدہ اختیاری کار سے کئی دیا جیبہ خبرہ دوئی. اور باج صحبان ہو نوری ٹپلی ہوئی، نبی کو جو چاہے اللہ کو دکھائے، اماموں کا رتبہ نبی سے بڑھائے. باج صحبان دا امامان اللہ دا انبیاء علیہ السلام مقام ورکڑے دے کنی دے ورکڑے.
अंबिया अलैहिस्सलाम मकाम वर्कड़े गनी दे वर्कड़े मंग वायु रसूलुल्लाह सल्लम दा खबर कड़ी देवैन जमंग इमाम दा खबर न कड़ी नावे नबी को जो चाहे अल्लाह को दिखाए, इमामों का रुतबा नबी से बढ़ाए, शहीदों पे जा की नजरें चढ़ाए, मज़ारों पे दिन रात मांगे दुआएं, अजीब खबर अदा हुई जीप शहीदानों बांधे, मज़ारों बांधे, शालू न गड़ाई, गिलाफू न गड़ाई, शमी बलई और दारंगे नोर किसे मी से कही दीद पार कही चे द तौहीद दा अकीदा और द अहलुल हदीस दा मनहज पदे अक्कू बक्कू बांधे माशरे न खत्म की ना सवई आखिरा की वही दा यादो साता न तौहीद में कुछ खलल इससे आए, न इस्लाम बिगड़े न ईमान जाए, पदे वजह बांधी हुई तौहीद के इस नुकसान न राजी राजी तो रसूल सलम दौर ना मुखालफत शुरू रे कन दे जमंग वंदे तालिब इल्मान दौर शुरू शो खो अल्हम्दुलिल्लाह द तौहीद नजरिया नूर मख पौड़ान दे रवाना द कन वल्लाहि अजीम दासी मख की रवाना दा औरस पौरस जमंग प्रोग्राम आदि औरस पौरस जलसी भी उलमाओ सरा टेम निशिदा जका जमंगोनी माशुमान बयानुन लरावली वली अकीदे तौहीद मख पौड़ान दे रवान दे हुई न तौहीद में कुछ हलल इससे आए, न इस्लाम बिगड़े न ईमान जाए। आखिर की वही ओ मुफ्ती सेबा ओ फिर सेबा ओ द अहलुल हदीस दुश्मना ओ द किताब व सुन्नत दुश्मना द मुला पनुम बांधे और दारंगी द मुफस्सिर पनुम बांधे द पीर से पनुम बांधे द दीन बेखंदी दियो का आगत गई न इधर के रहे न उधर के रहे, न अल्लाह को मिला न विसाल सनम व आखिर दावाना।